मेरा नाम आफरीन ख़ान है और मैं पेशावर से हूँ और मेरा तल्लक एक मिडिल क्लास पठान फैमिली से है। मैं अपने नाम की तरह बहुत खूबसूरत और पुरकशिश जिस्म की मालक हूँ। मेरी मोटी मोटी आंखें हैं, स्याह रंग के घने लंबे बाल, तीखे तीखे नैन नक्श। मेरा हुस्न अक्सर लड़कों के दिलों पे बिजलियाँ गिराता है। मैं एक शर्मीली लड़की थी। मुझे लगता था दुनिया में हर कोई सच बोलता है, झूठ कोई बोल ही नहीं सकता, और मुझे बात सीधी करने की आदत थी। ये बात है तब की, जब मैं स्कूल में पढ़ती थी। मेरा भाई मुझे स्कूल छोड़ने जाता था और उस वक़्त एक लड़का अक्सर मेरा पीछा करता था। कभी कभी वो स्कूल के गेट के बाहर सारा सारा दिन खड़ा रहता, लेकिन मैं खामोश रहती थी और उसे नज़रअंदाज करती थी। लेकिन अक्सर रात के टाइम सोचती ज़रूर थी, ये है कौन जो रोज़ पीछा करता है, आखिर वो चाहता क्या है। कैसे पूछूं इससे, हर रोज़ सोचती ब्रेक टाइम पूछूंगी, पर हिम्मत नहीं होती थी कि कैसे पूछूं। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता मुझे वो अच्छा लगने लगा। जब वो मुझे देखकर मुस्कुराता था तो वो मुझे बहुत अच्छा लगता था और अब मैं उसे थोड़ा थोड़ा पसंद करने लगी। फिर स्कूल के बाद मैं कॉलेज गई, जहाँ लड़के लड़कियाँ एक साथ पढ़ते थे। इत्फाकन वो लड़का भी मेरी ही क्लास में पढ़ता था। लेकिन बात कैसे करती मैं उस लड़के से, फिर भी एक तरकीब सूझी। मैंने अपने भाई को कहा, भाई मुझे कंप्यूटर साइंस की किताब की ज़रूरत है। फ़लाँ जगह पे एक लड़का रहता है, मेरे क्लास में पढ़ता है, आप उसके पता कर दें तो आपकी मेहरबानी होगी। सुबह मेरा टेस्ट है। तो भाई ने कहा, अच्छा मैं पता करता हूँ। तो उसने किताब में चुपके से अपना मोबाइल नंबर भी लिख के भेज दिया। मैंने नंबर नोट किया और उससे बात करना शुरू कर दी। मैंने उसको कॉल की और कहा, अस्सलाम वालेकुम। उसने जवाब दिया, वालेकुम अस्सलाम। मैंने कहा, जी कौन? तो उसने कहा, शावेज़ ख़ान। मैंने कहा, मैं आफरीन ख़ान हूँ, कैसे हैं आप? तो उसने कहा, अल्लाह का शुक्र है मैं ठीक हूँ। मैंने कहा, और खाना हो गया? उसने कहा, जी हो गया। मैंने कहा, अगर आप बुरा ना महसूस करें तो एक सवाल पूछूं? तो शावेज़ ने कहा, जी पूछें। मैंने कहा, मेरा पीछा क्यों करते थे? तो उसने कहा, वैसे ही बस, आप मुझे अच्छी लगती थी और दोस्ती करना चाहता था। तो मैंने कहा, अब कर लो दोस्ती। तो उसने कहा, जी बिल्कुल ज़रूर। फिर हम हर वक्त बात करने लगे। मैंने सोचा चंद दिन यूं ही बात करती हूँ, देखते हैं क्या करता है शावेज़ ख़ान। फिर हमारी दोस्ती मोहब्बत में बदल गई। उसने कहा, शादी करना चाहता हूँ मैं तुमसे। मैंने कहा, सोच के बताऊँगी। शावेज़ ने पूछा, क्या तुम्हें मुझसे मोहब्बत नहीं है? मैंने कहा, बिल्कुल है, लेकिन पूरी ज़िंदगी का फ़ैसला ऐसे थोड़ी कोई करता है, सोच समझ कर करना होता है। अब मैं उसके साथ पागलों की तरह दिन रात बात करने लगी। हत्ता के घर पता चल गया। सब ने मुझे बहुत ताने दिए और मारा। फिर मेरे मामू मुझे नानी के घर छोड़ आए और चंद दिन वहाँ रही। लेकिन मामू ने कहा, अगर इसे यहाँ लेकर आएंगे तो ये फिर से बात करेगी, इस लड़के से तो हमारी बहुत बदनामी होगी, कुछ ना कुछ तो सोचना पड़ेगा। मामू और अम्मा ने मिलकर फैसला किया, इसकी शादी कर देते हैं किसी के साथ। मुझे इस वक्त मामू पे बहुत गुस्सा आ रहा था, लफ्ज़ों में बयान नहीं कर सकती। वो ये भी तो बोल सकते थे कि इसी लड़के के साथ निकाह करवा देते हैं, मगर उन्होंने ऐसा कुछ ना बोला और मैं अंदर से बहुत डर रही थी। अब क्या होगा, मेरी लाइफ का कुछ समझ नहीं आ रही थी। शावेज़ से बात कैसे करूं और क्या बताऊं उसे? घर वालों ने मोबाइल भी छीन लिया था और कॉलेज जाना भी बंद करवा दिया था और कहा, अब जो मर्ज़ी हो जाए, तेरी शादी हो के रहेगी। कोशिश करते हैं जल्द से जल्द कर दें। मुझे अपने घर वालों का ये रवैया देख के लग रहा था जैसे ये मेरे घर वाले ही नहीं, बहुत ही सख्त रवैये थे सबके। मुझे लग रहा था जैसे मेरी दुनिया ही उजड़ गई है। पहले मैं घर में आधी ज़ुबान से जो बोलती थी वो आ जाता था, लेकिन अब मेरा हाल भी कोई नहीं पूछता। मेरी गलती बस इतनी सी थी कि मैं लड़के से मोबाइल पे बात करती थी और निकाह की ख्वाहिशमंद थी। काश कोई हो जो मेरी बात को समझे, पर मुझे मायूसी के अलावा दूर दूर तक कुछ नहीं नज़र आ रहा था। मेरी अम्मा और मामू ने मुझ पर नज़र रखी हुई थी ताकि मैं दोबारा इस लड़के से बात ना कर सकूं, और फिर मेरे लिए रिश्ता ढूंढने लगे और बिलाखिर एक रिश्ता मिल ही गया। लड़के की उम्र 38 साल थी और मेरी उम्र 17 साल थी। जब मैंने निकाह के वक्त लड़के को देखा तो मेरे होश ही उड़ गए। मैंने जैसा लड़का सोचा था वो तो बिल्कुल भी वैसा नहीं था। मैंने जो ख्वाब देखे थे वो तो सारे के सारे मेरे गिरते आंसुओं के साथ बहने लगे थे। दिल नहीं था, पर घर वालों ने ज़बरदस्ती निकाह करके भेज दिया। वो शख्स मुझे देखकर खुश होता था, मैं वैसे वैसे रोती थी। शादी के 4 से 5 दिन बाद
مجھ سے گھر کے سارے کام کروانے شروع کر دیے۔ میں ایک پڑھی لکھی اور سلجھی ہوئی لڑکی تھی، لیکن میرے خاوند کی بہن بھائی مجھے نوکرانی کی طرح ٹریٹ کرتے تھے۔ خود بیٹھ جاتے تھے اور میں کام کر کر کے تھک جاتی تھی۔ میرے دل میں اس وقت بس ایک ہی خیال آتا تھا، کاش میں مر جاؤں یا کہیں دور نکل جاؤں۔ ایک تو شوہر میری مرضی کے مطابق نہیں ملا، اوپر سے اس کے بہن بھائیوں کا سارا کام کروں، بدلے میں تھوڑی سی عزت بھی نہیں ملتی تھی۔ میرے خاوند رات کو کام سے آتے اور ان کو بتاتی تھی مجھ سے کام نہیں ہوتا، یہ سب بدتمیزی کرتے ہیں، تو وہ بس اتنا بولتے تھے، اچھا میں ان کو سمجھا دوں گا، اور صبح اٹھ کے ان کا لہجہ بھی تبدیل ہو جاتا تھا۔ ویسے تو میرا دل اماں کے گھر جانے کو نہیں کرتا تھا، لیکن پھر بھی اپنے خاوند کو بولتی تھی کہ مجھے اماں کے گھر چھوڑ آئیں تاکہ میں کچھ دن وہاں رہ لوں۔ لیکن دل میں رام سوچتی تھی کہ چلو کچھ دن آرام کر کے تو ملیں گے، عزت ذلت سے مجھے اب کوئی فرق نہیں پڑتا تھا۔ پر اماں کے گھر کا سنتے ہی وہ بہانے بنانے لگتا، ارے ابھی تو آئی ہو پچھلے ہی ہفتے، اب پھر سے کیسے لے کے جاؤں؟ میں پیسے مانگتی تو 1000 سوال کر دیتے، پھر بھی نہیں تھے، اور کبھی کبھی تو ناراض بھی ہو جاتے تھے اس بات پہ۔ اور جب میں اماں کے گھر چلی جاتی تو اماں کو ہر دفعہ یہی بولتی تھی، اماں مجھے وہاں نہیں جانا پلیز، وہ لوگ مجھے انسان نہیں سمجھتے۔ لیکن اماں ہر دفعہ ڈانٹ کے بھیج دیتی تھی۔ کبھی میرا دل کرتا تھا شاویز کو اپنے دل کی ساری باتیں بتاؤں، پر وہ پرانی ذلت یاد کر کے بات ہی نہیں کرتی تھی۔ میری زندگی میں یہ سب کسی ڈراؤنے خواب کی مان چل رہا تھا۔ میرا دل یہ مانتا ہی نہیں تھا کہ میری شادی ہو گئی ہے، لیکن بدقسمتی سے ہو گئی تھی۔ کبھی تو اماں سے بول بھی پڑتی کہ میری مرضی کا شوہر نہیں ہے، آپ کی مرضی کا ہے، اور مجھ سے نہیں ہوتے کام، یہاں بھی کروں وہاں بھی کروں، آپ لوگوں نے جو کرنا تھا کر دیا، اب میں ایک نہیں سنوں گی۔ یہ بات بول کے سارا دن کمرے میں سوئی رہتی تھی۔ کیا کروں، میں بہت ضدی، نہ بس شادی کے معاملے میں نہیں ضد چلی، لیکن یہاں میں ضد کر لیتی تھی، کیونکہ پھر بھی ماں باپ کا گھر ماں باپ کا ہی ہوتا ہے۔ لیکن سسرال میں ذرا سی بات پہ وہ سب ایسے شروع ہو جاتے تھے جیسے میں انڈیا سے آئی ہوں اور وہ پاکستان سے ہوں، اور ایسے بھی عورت خاوند کے سارے جیتی، جب وہ بھی ساتھ نہ دے تو کہاں جائے آخر بندہ۔ کبھی بھی دیر تک سوچتی تھی آج شاویز سے شادی ہوتی تو ہم ایسے جیتے، کیا ہم کرتے وہ کرتے ایسے کرتے، اور کبھی اس حد تک سوچتی میں یہاں سے طلاق لے کے شاویز کی شادی کر لوں گی۔ پھر ایک ٹھنڈی سانس بھر کے بولتی پر یہ اتنا آسان نہیں ہے۔ آفرین۔ میرے شوہر کا یہ رویہ مجھ سے برداشت نہیں ہوتا تھا۔ ایسے ہی کچھ عرصے بعد میری بیٹی پیدا ہو گئی۔ مجھے گھر کا کام نہ کرنے کی وجہ سے اور اپنی نند سے اونچی آواز سے بات کرنے کی وجہ سے میرے شوہر نے لڑ کے گھر سے نکال دیا اور کہا جاؤ اپنی ماں کے گھر رہو، اور کہا اگر یہاں رہنا ہے تو میری بہن کی عزت کرنا ہوگی، وہ چاہے جو مرضی بولے، خبردار اگر کچھ بولا تو اسے۔ وہ سارا دن کچھ نہ کچھ کھاتی پیتی رہتی اور مجھے آواز لگا کے بولتی تھی آفرین فلاں بنا دو، یہ بنا دو، وہ بنا دو، اور جب بنا کے دیتی تو 1000 نقص نکالتی تھی۔ کیونکہ میری چھوٹی عمر میں شادی ہو گئی تھی، اسی وجہ سے مجھے زیادہ گھر کا کام نہیں پتا تھا۔ میں اپنی ماں کے گھر چلی گئی۔ اس وقت میری بیٹی صرف 3 ماہ کی تھی، تو میں بہت پریشان تھی۔ میرے گھر والے چند دن میں میرے ساتھ ٹھیک رہے، پھر انہوں نے کہا اپنے خاوند کو بولو خرچہ بھیجے، اور وہ تھے کہ پوچھتے بھی نہیں تھے۔ میں نے کس اذیت میں وہ وقت گزارا اللہ جانتا ہے، یا میرے پاس اتنے بھی پیسے نہیں تھے کہ بیٹی کے لیے دودھ لاتی۔ وہ ڈبے والا دودھ پیتی تھی جو ڈاکٹر نے لکھ کر دیا تھا۔ پہلے تو میں اکیلی تھی، لیکن بعد میں بیٹی کے ساتھ میں نے کس طرح کا وقت گزارا اللہ ہی جانتا ہے۔ اب تو جانتے ہیں اگر داماد پیسے والا ہو تو وہی ساتھ بیٹی بھی عزت ہوتی ہے، ورنہ کب کوئی پوچھتا ہے۔ وہی میں تھی جو اپنی مرضی سے جو دل کرتا تھا اٹھ کے کھا لیتی تھی، لیکن اب ماں کے گھر سے کچھ بھی کھانے سے پہلے 1000 بار سوچتی تھی کہیں کچھ بول ہی نہ دیں۔ ہم بیٹیاں نہ شادی کے بعد سچ میں پرائی ہو جاتی ہیں۔ یہ بات مجھے اس دن سمجھ آئی جب مجھے گھر سے پیسوں کا مطالبہ کیا تھا۔ کیا بیٹیاں شادی کے بعد زیادہ کھانے لگتی ہیں؟ کیا بیٹیوں کا حق ختم ہو جاتا ہے؟ کیا بیٹیوں کا شادی کے بعد 2 وقت کے کھانے پہ بھی کوئی حق نہیں رہتا؟ جب بیٹیوں کو کوئی مسئلہ ہو تو وہ کہاں جائیں؟ آخر ماں باپ کے علاوہ ہے کسی کا گھر جس کے گھر وہ جائیں؟ آخر بیٹیوں اور بیٹوں میں فرق اتنا کیوں ہے؟ شادی کے بعد کوئی مسئلہ ہو جائے تو اگر مائکے جانا پڑ جائے تو صرف چند ہی دن بعد سسرال سے زیادہ سے ذلیل ماں باپ کے گھر کیا جاتا ہے۔
2 वक्त की रोटी तानों के साथ पेश की जाती है। खैर यूं ही 3 महीने गुजर गए। मेरे खावंद मुझे लेने ना आया। बड़ी मुश्किल से वक्त गुजर रहा था। फिर एक दिन वो मुझे आके ले गए। मैं खुशी खुशी उनके साथ चली गई। चंद दिन बाद हालात ख़राब हो गए। वो रात देर तक घर नहीं आते थे। बच्ची भूखी रोती थी तो मैं पढ़ी लिखी थी। मैंने फ़ैसला किया क्यों ना मैं खुद कहीं जॉब कर लूँ, और यूँ मैंने फेसबुक पे पोस्ट देखी जॉब की तो मैं उस एड्रेस पे पहुंच गई। मैंने देखा वो जगह आबादी से थोड़ी हट के थी। खैर मैं जैसे ही ऑफिस के अंदर गई वहाँ तो कोई औरत थी ही नहीं, सब मर्द ही थे। उन्होंने मुझे कुछ नशा दे दिया और मेरे साथ गलत काम किया और मेरी हालत बहुत ख़राब हो गई। ढूंढते ढूंढते मेरे शौहर पहुँचे तो मैं उनको वहाँ मिली बेहोश। वो मुझे अस्पताल ले गए तो डॉक्टरों ने बताया कि लड़की को काफ़ी ज़्यादा मकदार में नशा दिया गया है, जिस वजह से इनकी याददाश्त भी जा सकती है। मेरी याददाश्त तो नहीं गई, लेकिन मैं बात करती करती भूल जाती थी। मुझे फिर से अपने खावन से डांट पड़ी, हालांकि मैं उनकी इजाज़त से गई थी जॉब इंटरव्यू के लिए, पर मेरे साथ ये हादसा हो गया। इसमें मेरा क्या कसूर है। इसके बाद मेरे खावन पाकिस्तान से बाहर चले गए काम करने और मैं खुश हूँ। बच्चों का खर्च भी भेजने लगे। मेरी नंद और देवरानी बहुत तंग करती थी, जिसकी वजह से मैं अपनी माँ के घर रहती हूँ। इनके साथ हिसाब किताब रखती हूँ, पैसों के लेन देन का। सब अच्छे से रहते हैं और आज माशाल्लाह मेरे 2 बच्चे हैं, एक बेटी और एक बेटा मेरे। और अब खावंद भी ख्याल करते हैं, लेकिन माजी की कुछ यादें आज भी पीछा करती हैं। इंसान सब भूल जाता है, लेकिन मुश्किल वक़्त में लोगों के तलख़ रवैये याद रहते हैं। मैंने अपनी ज़िंदगी के अंदर बहुत कुछ खोया है। मैं नहीं चाहती ऐसा किसी के साथ भी कभी भी हो।